1600 किलोमीटर बॉर्डर पर बाड़ लगाई गई है। 1600 किलोमीटर पर कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान के बॉर्डर को पार करके पाकिस्तान में इस किस्म के वाकयात हो सकते हैं। और हमारा कल का इज्तिमा अमन के उन्वान से जनाब स्पीकर उसका इनेकाद हुआ, और जिन्होंने उस अमन के जलसे पर हमला किया वो ये पैगाम देना चाहते थे कि हम पाकिस्तान के अमन को इंतशार में बदलेंगे, हम पाकिस्तान के अमन को तबाही में बदलेंगे। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम, उसको अपनी जद्दोजहद के 100 साल हुए हैं, हमने कुर्बानियां दी हैं, हमने ये मुल्क हासिल किया है, हमने इस मुल्क का आईन बनाया है। गुज़श्ता 20 सालों के अंदर, गुज़श्ता 22 सालों के अंदर आपके पार्लियामेंटेरियन, आपके कुलीग, जो यहां पर नेशनल असेंबली में आपके कुलीग थे, जो सेनेट में आपके कुलीग थे, मैं अगर उनके शहादतों के वाकयात जनाब स्पीकर आपको सुनाऊं कि जमीयत उलमा इस्लाम ने कौन कौन सी शहादतें और कैसे कैसे हासिल की हैं, आप अपने आंसू नहीं रोक सकेंगे जनाब स्पीकर। डॉक्टर खालिद महमूद सोमरो शहीद, आपका सेनेट का रुकन, सुबह बेटी की शादी थी, उसकी बेटे की शादी के लिए एक प्रोग्राम से आ रहा था, रास्ते में जमात का एक दफ्तर था जिसकी बुनियाद उन्होंने रखी, मस्जिद का ढांचा खड़ा किया गया और वहां उन्होंने सुबह की नमाज की अदायगी की गर्ज से वहां रुके, सुन्नत अदा कर रहे थे, सजदे में सर था, गोली मारी गई, सजदे के अंदर उनको अल्लाह ताला ने शहादत नसीब की। मौलाना मेराजुद्दीन साहब, आपके इस पार्लियामेंट के रुकन, हल्का मसूद से उनका ताल्लुक था जिस नशिस्त पर आज मौलाना जमालुद्दीन साहब कामयाब होते हैं। मस्जिद की सीढ़ियों से उतरते हुए माथे पर उनको निशाना बनाया गया, और किस चीज की पादाश में? सिर्फ इसलिए कि वो पाकिस्तान के आईन के साथ कमिटमेंट की बात करते थे, वो इस्लाम की बात करते थे, वो जमहूरियत की बात करते थे, वो ये सवालात उठाते थे कि जो लोग पाकिस्तान में ये तखरीबकारियां कर रहे हैं और जिन लोगों से इन तखरीबकारियों को जोड़ा जा रहा है, उनको खुदकुश जैकेट बनाना किसने सिखाया? उनको बम बनाना किसने सिखाया? उनको ये तखरीबकारी की वो महारतें जिसके सामने हमारी महारतें हेश हो चुकी है, ये किसने सिखाई? मौलाना नूर मोहम्मद, आपके इस पार्लियामेंट के रुकन, वाना के अंदर दरस हदीस के दौरान उन पर खुदकुश हमला होता है, मुक्तदियों के साथ शहीद हो जाते हैं। मुफ्ती निजामुद्दीन शामिज़ई शहीद, जो कराची अपने घर से निकलते हैं ताकि अमन के लिए अपनी जदोजहद और अपनी आवाज और अपना असर और रसूख इस्तेमाल कर सके। घर के दरवाजे के अंदर उनके सीने को छलनी किया जाता है। मुफ्ती जमील खान उनके नक्शे कदम पर चलते हैं, उनके सीने को छलनी किया जाता है। आपके यहां पर मौलाना हसन जान शहीद, आपके इस पार्लियामान के रुकन रमजानुल मुबारक के अंदर अपने किसी शागिर्द की निकाह की गर्ज से उनके घर गए, वापसी पर जब लौटते हैं उनके चेहरे पर और सीने पर गोलियों से उनको निशाना बनाकर शहीद किया जाता है। कितने कितने जनाजे हमने इस पार्लियामेंट के अराकीन के उठाए हैं। कल कौन सी उम्र थी जहां पर वहां पाकिस्तान के शहरियों ने, मुसलमानों ने
اور دین پرست اور دین دوستوں نے شہادتیں نہیں دی. 8 سال کے بچوں سے لے کر 70 سال کے عمر تک کے لوگوں نے شہادتیں دی. ابھی 1 گھنٹہ پہلے تک شہادتیں 46 ہو چکی ہیں. کرٹیکل ہیں اور لوگ بھی کرٹیکل ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ تعالیٰ ان کے خاندانوں کو اس غم سے محفوظ رکھے. جن کے گھروں میں جنازے گئے ہیں 2-2, 3-3 جناب اسپیکر, ان پر کیا گزر رہی ہوگی. ہمیں اپنی ترجیحات کا تعین کرنا ہوگا. تمام جماعتوں نے قربانیاں دی ہیں, لیکن دین دوست اور مذہب پرستوں کو جو پاکستان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں, جو پاکستان کے آئینی جدوجہد, آئین کے دیے ہوئے دائرے کے اندر جدوجہد کر رہے ہیں, جو آپ کی جمہوریت کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں, ان کو جب نشانہ بنایا جاتا ہے جناب اسپیکر, تو پھر یہ احساس ان کو ضرور دیا جائے کہ وہ پاکستان کے شہری ہیں, وہ پاکستان کے محب وطن ہیں. یہاں پر ہر فتنہ مذہب کے نام پر الاٹ کر دیا جاتا ہے, اسلاموفوبیا کی بات ہوتی ہے, لیکن دراصل جو عزائم ہیں اس خطے کے اندر مذہب پرستوں کے خلاف, قوم پرستوں کے خلاف مجھے کوئی آر نہیں. یہاں پر مذہب کو بھی ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے پاکستان کے خلاف, اور وہ قوتیں جو پاکستان کے معاشی استحکام کو اپنے حق میں صحیح نہیں سمجھتی. یہاں پر قوم پرستی کو بھی ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے وہ لوگ جو پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں چاہتے. میرے والد صاحب پر 4 حملے ہوئے جناب اسپیکر. 4 سدہ کے اندر حملہ ہوا, اس سے پہلے مردان کے اندر حملہ ہوا, 14 کارکن ان کے ساتھ شہید ہوئے. 4 سدہ میں حملہ ہوا, 14 کارکن ان کے ساتھ شہید ہوئے. مولانا عبدالغفور حیدری صاحب پر حملہ ہوا, 26 کارکن ان کے ساتھ شہید ہوئے. درانی صاحب پر حملہ ہوا, ہماری جماعت کی دیگر قیادت پر حملہ ہوا, مجھ پر حملہ ہوا جناب اسپیکر آپ کے 2018 کے انتخابات میں. اس سے قبل 2007 کے اندر میرے گھر کو نشانہ بنایا گیا, لیکن ہمارا عزم نہیں ٹوٹا. اور ان قوتوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کی قسم تم پاکستان کے لیے ہمارا عزم نہیں توڑ سکتے, تم اسلام کے لیے ہمارا عزم نہیں توڑ سکتے. ہمارے اکابر نے ہمارے لیے اس راستے کا انتخاب کیا ہے, اسی راستے پر چلیں گے. پاکستان کو معاشی طور پر بھی مستحکم کریں گے, سیاسی طور پر بھی مستحکم کریں گے, اور کسی صورت بھی پاکستان پر کمپرومائز نہ پہلے کیا ہے, نہ آج کیا ہے, نہ اسلام پر کمپرومائز کریں گے, نہ جمہوریت پر کمپرومائز کریں گے, اور اپنی طاقت کو منظم کریں گے. انشاءاللہ ان شہداء کا یہ خون ہماری لیے راستے آسان کرے گا. اللہ ہمیں توفیق دے اس ملک کی خدمت کرنے کی. 80,000 سے زیادہ لوگوں کی شہادتیں یہ قوم دے چکی ہے, لیکن یہ سوالات میں ضرور چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ کون لوگ ہیں جو ایسے لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں اور یہ لوگ آ جاتے ہیں, اس کے بعد اعلان کرتے ہیں کہ مذاکرات تو ناکام ہو گئے. ان کرداروں کو سامنے لانا چاہیے.